मसीह के खूबसूरत जलाली बाबरकत नाम में हम खुदावंद यीशु मसीह के नहायत शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद ने आज हमें ये फ़ज़ल दिया कि आज हम गवाही चैनल पर कराची के अंदर मौजूद हैं। फ़र्स्ट ऑफ ऑल खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रिया अदा करते हैं। उसके बाद पास्टर सरफराज विलियम साहब के नहायत शुक्रगुजार हैं कि जिनकी वसासत से आज हम गवाही चैनल पर मौजूद हैं। आज हम खुदा के खूबसूरत कलाम की तरफ बढ़ते हैं। आज का मज़मून जो है वो ताबेदारी है। 7 के अदद पर हम कुछ लम्हे के लिए सीखेंगे और मैं आपको बताता चलूँ, मेरा नाम पास्टर तमर परवेज़ फ्रॉम गुजरावाला दी इटर्नल प्लान ऑफ गॉड मिनिस्ट्री का मैं चेयरमैन हूँ, सलीम कॉलोनी से हूँ। आज हम खुदा के खूबसूरत कलाम में से मेरे असीज़ों ताबेदारी के तलक से 7 के अदद से आज हम सीखेंगे। पहली सलातीन और उसका 18वां बाब और उसकी 43वीं आयत है। और अपने खादम से कहा, ज़रा ऊपर जाकर समंदर की तरफ तो नज़र कर। उसने ऊपर जाकर नज़र की और कहा, वहाँ कुछ भी नहीं। उसने कहा, फिर 7 बार जा। और 7वीं मरतबा उसने कहा, देख एक छोटा सा बादल हाथ के बराबर समंदर में से उठा है। तब उसने कहा, जा और अहियब से कह दे कि अपना हाथ रथ तैयार करा के नीचे उतर जा, ताकि बारिश तुझे रोक ना ले। और थोड़ी ही देर में आसमान घटा और आंधी से स्याह हो गया और बड़ी बारिश हुई और अहियब सवार होकर यज़रेल को चला। आज का जो पैगाम है वो ताबेदारी के तलक से है। और यहाँ पर हम सीखते हैं मेरे अजीज़ों कि एलिया अपने उस खादम से कहता है कि जा, ज़रा ऊपर जा। तो 7वीं बार उसने उसको हुक्म दिया कि 7वीं बार तू ऊपर जा। 7 का अदद जो है, पहले तो हम इस बात को जानना ज़रूरी है कि 1 का अदद जो है वो खुदा की वहदानियत का अदद है। 2 का अदद जो है वो खुदा की रफ़ाकत का अदद है। 3 का अदद जो है वो उसकी तसलीस का अदद है। और 4 का अदद जो है वो अनाजील का अदद है, मत्ती, मरकस, लूका और यूहन्ना। और उसके बाद मशरिक, मगरिब और शमाल जनूब, यानी कि ये अंजील जो है वो चारों अतराफ जो है वो फैल जाए। 4 का अदद। उसके बाद 5 का अदद जो है वो मसीह के दोहरे फ़ज़ल का अदद है। ये मेरे अजीज़ों सलीब पर तैयार किया गया है। और उसके 2 उसके हाथों में ज़ख़म, 2 उसके पाँव में ज़ख़म और 1 उसकी पसली पर। ये 5 का अदद जो है मसीह के दोहरे फ़ज़ल को पेश करता है। क्योंकि एक अदद, एक फ़ज़ल वो है जो पूरी दुनिया पर है। खुदा अपने फ़ज़ल को नेक और बदो दोनों पर चमकाता है। सूरज, चाँद, सितारों की रोशनी और दिन का शाम का होना, ये आम फ़ज़ल है। मगर दोहरा फ़ज़ल जो है वो मेरे अजीज़ों सलीब पर तैयार किया गया है। और इस दोहरे फ़ज़ल के लिए 5 का अदद जो है उसके ज़ख्मों को पेश करता है। और 5 का अदद, उसके ज़ख्म जो है वो 5 के अदद को पेश करते हैं। उसके बाद 6 का अदद आ जाता है। 6 का अदद जो है ये इंसान का अदद है कि खुदा ने 6ठे दिन में इंसान को बनाया। उसके बाद 7 का अदद जो है कि खुदा कामिल है, खुदा की ज़ात जो है कामिल है। और ताबेदारी जो है वो हकीकत में खुदा की ताबेदारी को पेश करती है, सिखाती है कि ज़रूरी है कि हम जब भी ताबेदारी करें, अपने उस्तादों की ताबेदारी, खुदा की ताबेदारी, रूहुल कुद्स की ताबेदारी और उसके बेटे यीशु मसीह की ताबेदारी ज़रूरी है। आज हम जिस हवाले पर गौर करेंगे वो है एलिया के बारे में। पहली सलातीन और उसका 43वां बाब सिखाता है कि एलिया ने अपने खादम से कहा कि जा, ज़रा ऊपर चला जा। तो कलाम बयान करता है वो 7वीं बार जब ऊपर जाता है
تو کلام خدا سکھا رہا ہے میرے عزیزوں کہ جب 7ویں بار گیا ہے تو کلام بیان کرتا ہے، اس نے کہا مجھے ایک ہاتھ کے برابر چھوٹا سا بادل جو ہے وہ مجھے نظر آیا ہے۔ تو ایلیا نے اس بات کی تصدیق کرتے ہوئے سے کہا جا اور جا کر پیغام اخیب سے کہہ دے کہ اپنا رتھ تیار کرا کے نیچے اترا، کیونکہ بارش بڑے زور سے ہونے کو ہے۔ یہ اس کی تابع داری ہے، اور یہ کوئی اور نہیں میرے عزیزو، یہ الیشا ہے جو ایلیا کی ہر پل تابع داری کرنے کے لیے تیار تھا، اور اس کی تابع داری میں اتنی برکت ہے کہ جتنے معجزے ایلیا نے کیے ہیں اس سے دگنے معجزے جو ہیں وہ الیشا کے وسیلہ سے خدا نے کیے ہیں۔ میرے عزیزو، یہ اس کی تابع داری کا راز ہے، اور اس نے اپنے استاد کو ایلیا کو الیشا نے کبھی نہیں چھوڑا۔ حالانکہ کلام خدا کئی بار اس نے اس سے کہا کہ تو چلا جا، اور اس نے کہا مجھے خدا کی قسم، ہائی تیرے حیات کی قسم، میں تجھے کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ خدا کا کلام سکھاتا ہے کہ جب ایلیا میرے عزیزو آسمان پر جانے لگا تو یقیناً اس کے لیے اس کی چادر جو تھی وہ الیشا کے اوپر، اور یہ اس کی روح کا دگنا مسا اس کے لیے جاری ہو گیا۔ کلام خدا کے مطابق تابع داری انتہائی جو ہے وہ ہمیں سرفرازی کی طرف لے کر جاتی ہے۔ اس کے بعد جب ہم گنتی کی کتاب کو دیکھتے ہیں، اس کا 22ویں باب کی 28ویں آیت کو ہم دیکھتے ہیں، تو وہاں پر ہمیں ایک تابع داری کے حوالے سے ایک گدی کے تعلق سے ہمیں کچھ چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ وہاں پر وہ خدا کی تابع داری میں مگن ہے، مگر جو شخص اس کے اوپر بیٹھا ہے وہ تابع داری نہیں کر رہا۔ دیکھتے ہیں، ہم چیک کرتے ہیں خدا کے خوبصورت کلام میں سے، میرے عزیزو گنتی ہے اور اس کا 22واں باب اور اس کی 28ویں آیت سے ہم دیکھتے ہیں۔ یہاں پر میرے عزیزو ایک جانور کی تابع داری ہمیں نظر آ رہی ہے۔ کلام خدا 29ویں آیت سے ہم دیکھتے ہیں، 22واں باب ہے، بلعام نے گدی سے کہا اس لیے کہ تو نے مجھے چڑھایا، کاش کہ میرے ہاتھ میں تلوار ہوتی تو میں تجھے ابھی مار ڈالتا۔ گدی نے بلعام سے کہا کہ میں تیری وہی گدی نہیں ہوں جس پر تو اپنی ساری عمر آج تک سوار ہوتا آیا ہے، کیا میں تیرے ساتھ پہلے کبھی ایسا کرتی تھی؟ اس نے کہا نہیں۔ تب خداوند نے بلعام کی آنکھیں کھولیں اور اس نے خداوند کے فرشتہ کو دیکھا کہ وہ اپنے ہاتھ میں ننگی تلوار لیے ہوئے راستہ روکے کھڑا ہے، سو اس نے اپنا سر جھکا لیا اور اوندا ہو گیا۔ یہاں پر میرے عزیزو بلعام جو ہے وہ خدا کی تابع داری نہیں کر رہا، مگر گدی جو ہے وہ خدا کے تابع داری کی طرف بڑھ رہی ہے۔ آخر کار جب وہ بار بار اس کو مار رہا ہے تو میرے عزیزو کلام خدا سکھاتا ہے کہ خدا نے بلعام کی گدی کو جو ہے وہ زبان دے دی، اور زبان دینے کا مقصد یہ ہے کہ تابع داری گدی جو ہے وہ خدا کی تابع داری میں ہے۔ خدا نے اس گدی کی آنکھوں کو کھول رکھا تھا، اسے سب کچھ نظر آ رہا تھا، اور آج کے دور کے اندر جو لوگ تابع داری نہیں کرتے، کلام خدا سکھاتا ہے وہ دیکھتے ہوئے بھی نہ دیکھیں گے اور سنتے ہوئے بھی نہ سنیں گے۔ میرے عزیزو آج ضروری ہے کہ میرے لیے اور آپ کے لیے کہ ہم ہر پل تابع داری کی طرف آگے بڑھتے جائیں۔ اور ایلیا جہاں پر تابع داری کے تعلق سے الیشا سے گفتگو کر رہا ہے، الیشا کی تابع داری ہے، اور وہ 7 بار اوپر جا رہا ہے اور 7 بار نیچے اتر رہا ہے۔ اور میں اس بات کو سمجھتا ہوں کہ جتنا پہاڑ پر چڑھنا مشکل ہے، اس سے کئی گنا اس سے نیچے اترنا انتہائی مشکل ہے۔ یہ 7ویں بار جب جاتا ہے، خدا کے عدد کو پیش کرتا ہے، خدا کی وحدانیت کو پیش کرتا ہے، تو میرے عزیزو وہاں پر خدا اپنے معجزے کو ظاہر کرتا ہے۔ اور کلام خدا سکھاتا ہے کہ ایلیا جہاں پر اس نے آسمان کو بند کر دیا، اس نے کہا جب تک میں نہ چاہوں
हूँ, आसमान कभी खुल नहीं सकता। ये उसकी ताबेदारी का रिजल्ट है। मूसा की ताबेदारी का रिजल्ट ये है कि वो कौम बनी इसराइल को मुल्क मिस्र से मुल्क कनान तक ले गया। उसके बाद जब हम खुदा के खूबसूरत कलाम में से चंद बातें आगे सीखते हैं, दूसरा सलातीन है और उसका 5वें बाब को जब हम देखते हैं तो वहाँ पर भी हमें एक शख्स जो है वो 7 बार गोते मारता दिखाई देता है, जो अपनी शिफा अपने तरीके से, मेरे अजीज़ों, अपने घर में सोचता था कि मैं अपनी शिफा इस तरह अपने तौर से, अपने तरीके से, क्योंकि वहाँ पर भी एक ताबेदारी करने वाली, मैं समझता हूँ खुदा की ताबेदारी करने वाली, अपने मुल्क की ताबेदारी करने वाली, अपने नबी की ताबेदारी करने वाली, वहाँ पर एक नुकरानी थी जिसको ये असीर करके ले आया था। वहाँ पर उसने अपनी मालका से कहा, अपनी मालकन से कहा कि काश के ये बादशाह तेरा शोहर जो है ये मेरे मुल्क में होता, उस नबी के पास होता था, ज़रूर था कि इसका कोड जाता था रहता। मेरे अजीज़ों, यहाँ पर नमान कोड़ी भी जो है, जब तक अलीशा के कहने के मुताबिक उसने 7 बार गोते नहीं मारे, खुदा को नहीं माना, खुदा की बात को फॉलो नहीं किया, खुदा के खादम की बात को फॉलो नहीं किया, नबी की बात को जब तक अमल में नहीं किया, तब तक उसने बरकत को हासिल नहीं किया। आज जब तक हम खुदा की बात को नहीं मानते, खुदा के खादम की बात को नहीं मानते, तो मेरे अजीज़ों हम अपनी बरकत से महरूम रह जाते हैं। जब तक हम उस हुक्म को क्योंकि कलाम खुदा सिखाता है हुक्म मानना कुर्बानी चढ़ाने से बेहतर है, इसलिए ज़रूरी है कि खुदा की बात को माने, खुदा के खादम की बात को माने। यहाँ पर ये शख्स इनकार करता है, और जब तक इनकार करता है तब तक मेरे अजीज़ों अपनी शिफा को हासिल नहीं कर रहा, और जब आगे बढ़ता है, शिफा उस ताबेदारी की तरफ बढ़ता है, तो फिर अपनी शिफा को हासिल कर लेता है। कलाम खुदा में से हम थोड़ी बातें सीखते हैं। 5वें बाब की 11वीं आयत कहती है, फिर नमान नाराज़ होकर चला गया और कहने लगा, मुझे गमान था कि वो निकल कर ज़रूर मेरे पास आएगा और खड़ा होकर खुदावंद अपने खुदा से दुआ करेगा और उस जगह के ऊपर अपना हाथ इधर उधर हिलाकर कोड़ी को शिफा देगा। क्या दमिश्क के दरिया और अबाना और फरफर इसराइल की सब नदियों से बढ़कर नहीं, क्या मैं उनमें नहाकर पाक साफ नहीं हो सकता? सो वो मुड़ा और बड़े कहर में चला गया। तब उसके मुलाजिम ने उसके पास आकर उससे कहा, यूं कहने लगा कि ए हमारे बाप, अगर वो नबी कोई बड़ा काम करने का हुक्म तुझे देता तो क्या तू उसे ना करता? बस जब वो तुझसे कहता है कि नहा ले और पाक साफ हो जा, तो कितना ज़्यादा इसे मानना चाहिए। तब उसने उतर कर मर्दे खुदा के कहने के मुताबिक यर्दन में 7 गोते मारे और उसका जिस्म छोटे बच्चे के जिस्म की मानिद हो गया और वो पाक और साफ हो गया। यहाँ पर भी वही बात जो मैं कर रहा हूँ कि जब तक इसने नबी की बात को माना नहीं है, अपनी अना को ख़त्म नहीं किया, कलामे खुदा सिखाता है कि उसकी 6ठी आयत कहती है, कलाम खुदा सिखाता है, तब उसके मुलाजिम ने उसके पास आकर उससे यूं कहने लगा कि ए हमारे बाप, अगर वो नबी कोई बड़ा काम करने का हुक्म तुझे देता तो क्या तू उसे ना करता? बस जब वो तुझसे कहता है कि नहा ले और पाक साफ हो जा, तो कितना ज़्यादा इससे मानना चाहिए। तब उसने उतर कर मर्दे खुदा के कहने के मुताबिक जो है अपने आप को उस पानी में उतार दिया। यहाँ पर नीचे उतरने से मुराद है अपनी अना को उसने ख़त्म किया है, अपने आप को मारा है। पलूस फरमाते हैं, अब मैं ज़िंदा न रहा बल्कि मसीह मुझ में ज़िंदा है। मेरे अजीज़ों, ज़रूरी है कि हम खुदा की बात को, खुदा के नबी की बात को फॉलो करें। सो मिलते हैं ब्रेक के बाद। खुदा आप सबको बरकत दे, आमीन। तो वेलकम बैक, गवाही चैनल पर हैं। आज हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं और यशवा की किताब और उसका 6ठा बाब देखते हैं, चेक करते हैं खुदा के कलाम में से 6ठे बाब की चंद बातें हम खुदा के खूबसूरत कलाम में से सीखते हैं। 6ठा बाब और उसकी पहली आयत कहती है, यरू
बनी इसराइल के सबब से नहायत मजबूती से बना था, और ना तो कोई बाहर जाता और ना कोई अंदर आता था। और खुदावन ने यशवा से कहा कि देख, मैंने यरीको और उसके बादशाह और ज़बरदस्त सुरमाओं को तेरे हाथ में कर दिया है, सो तुम सब जंगी मर्द शहर को घेर लो और एक दफ़ा उसके गिर्द गश्त करो। 6 दिन तक तुम ऐसा ही करना, और 7 काहन संदूक के आगे आगे मेंढों के सींगों के साथ नरसिंगे लिए हुए चले, और 7वें दिन तुम शहर की चारों तरफ 7 बार घूमना। और काहन नरसिंगे फूंके, और यूं होगा कि जब वो मेंढे के सींग को जोर से फूंकेंगे और तुम नरसिंगे की आवाज़ सुनो, तो सब लोग नहायत जोर से ललकारें। तब शहर की दीवार बिल्कुल गिर जाएगी और फिर अपने अपने सामने सीधे चढ़ जाएं। यहाँ पर भी 7 के अदद को मेरे अजीज़ों बार बार कहा जा रहा है। यहाँ पर यरीको की दीवार को गिराने के लिए 7 नरसिंगे हैं, 7 काहन हैं, अहद के संदूक को उठाए हैं, और कलाम बयान करता है कि हर रोज उस यरीको की दीवार के गिर्द तुमने एक चक्कर लगाना है, और 6 दिन तक तुमने ऐसा ही करना है। और जब 7वां दिन आए तो 7वें दिन में 7 ही चक्कर जो है वो आपने पूरे करने हैं। खुदा ने यशवा से कहा, और यशवा ने कौम बनी इसराइल को ये सारा पैगाम दे दिया और उस पर अमल करना आज शुरू कर दिया। कलाम खुदा सिखाता है कि जब 6 दिन तक उन्होंने किया और जब 7वें दिन उन्होंने 7 चक्कर दिए, तो कलाम बयान करता है दीवार उनके आगे से गिर गई। और जब गिरी तो कलाम बयान करता है कि यशवा ने लोगों से कहा, ललकारो, नरसिंगे फूंको, क्योंकि खुदा ने ये शहर तुम्हें दे दिया है। आज ये लोग अगर यशवा को देखते हैं तो ये खुदा की ताबेदारी की तरफ बढ़ रहा है, और खुदा के लोगों को तो खुदा की ताबेदारी की तरफ लेकर जा रहा है। और यही एक अमल है, ये इन्होंने खुदा की बात को सुना, खुदा की बात को फॉलो किया, और 7वें दिन 7 चक्कर पूरे करके ताबेदारी को पेश किया, और खुदा ने भी इनकी ज़िंदगी के अंदर वो काम किया जो नामुमकिन था। उस यरीको की दीवार को, जहाँ पर एक ही वक्त में 4 रथ जो हैं उसके ऊपर भागते थे, और वो दीवार को इनके आगे से गिरा दिया। आज मेरे अजीज़ों, ताबेदारी के सबब से ये एक गुनाह की दीवार है जिसको हमने गिराना है। जब तक हम ताबेदारी करेंगे तब तक दीवारें जो हैं, गुनाह की दीवारें गिरती जाएंगी। जहाँ पर हम ताबेदारी नहीं करेंगे वहाँ पर हम गुनाहों की दीवारों के अंदर फंस जाएंगे। इसलिए ज़रूरी है कि हर ज़िंदगी, हर शख्स जो है, हर कलीसिया के अंदर, हर ख़ानदान के अंदर खुदा की ताबेदारी इंतहाई ज़रूरी है। खुदा के खादम की ताबेदारी इंतहाई ज़रूरी है। खुदा के खादम की बात को फॉलो करना, खुदा की बात को फॉलो करना है, और ताबेदारी आपके लिए सरफराजी का सबब है। लेकिन आज हम देखते हैं कि ताबेदारी इंसानों के अंदर कम है, जानवरों के अंदर ताबेदारी जो है वो ज़्यादा है। जब हम कौवे को देखते हैं जो एलिया को खुराक दे रहा है, तो उसमें उस कौवे की ताबेदारी है। वो ताबेदारी से खुदा के कहने के मुताबिक खुदा ने उसको हुक्म दिया कि जा और मेरे बंदा को जो करेत के नाला पर बैठा है उसको जाकर खुराक मुहैया कर दे। अब जब कौवों को देखते हैं तो कौवे तो जो है वो बच्चों से भी खुराक छीन लेते हैं, लेकिन मेरे अजीज़ों ये खुदा की ताबेदारी कर रहा है। अब आगे चलते हैं थोड़ा, तो यूना को देखते हैं। यूना से खुदा ने कहा, जा और मुल्क नैनवा की तरफ जा और उनको कह दे कि तौबा कर लो, क्योंकि खुदा का गज़ब, खुदा का कहर तुम पर भड़कने वाला है और तुम तौबा कर लो। मगर यूना जो है वो नैनवा की तरफ नहीं बल्कि दूसरी तरफ तरसीस की तरफ जा रहा है। वहाँ पर खुदा ने मछली को हुक्म दे दिया, जहाँ पर वो उसको गिराया गया, जहाँ पर वो कश्ती में सवार जितने भी जहाज़ में जितने लोग मौजूद थे वो उन्होंने कुरा डाला, और कुरा जो है इसके नाम का आया, और इसने कहा मुझे गिरा दो। जब गिरा है तो खुदा ने उस मछली को हुक्म दिया कि यूना को अपने अंदर निगल ले,
اور اس نے خدا کی بات کو فالو کیا، خدا کی تابعداری کیا۔ اب جو نبی ہے وہ خدا کی بات کو نہیں مان رہا، مگر جانور جو ہے، جو مچھلی ہے، وہ خدا کی تابعداری کر رہی ہے۔ آج دیکھتے ہیں کہ اس مچھلی نے کیا کیا ہے، جہاں پر بزرگ یونا کی منادی تھی وہاں پر جا کر اس کو باہر پھینک دیا۔ یہ خدا کی تابعداری کر رہی ہے مچھلی۔ جہاں پر بزرگ نوح کے دور کو جب ہم دیکھتے ہیں، وہاں پر بھی پہلے اس نے ایک کامے کو چھوڑ دیا، اس کے بعد اس نے کبوتری کو چھوڑ دیا، اور کبوتری جو ہے وہ خدا کے کہنے کے مطابق واپس جو ہے اس کے پاس آ رہی ہے، تابعداری کر رہی ہے، خدا کی اس بات کو فالو کر رہی ہے، اور خدا کی باتیں جو ہے وہ اس کو نشان لا کر دیتی ہے۔ آج میں سمجھتا ہوں بلعام کی گدی کو دیکھ لیں، بلعام کچھ نہیں دیکھ رہا مگر بلعام کی گدی دیکھ رہی ہے، بلعام کی گدی تابعداری کر رہی ہے مگر بلعام تابعداری نہیں کر رہا۔ یہاں پر اس شخص نے، الیشا نے اگر تابعداری کی ہے تو یہ سرفراز ہو گیا۔ آج اگر آگے چلتے ہیں تھوڑا سا تو میرے خیال سے نئے عہد نامہ کے اندر اگر شاگرد جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کی تابعداری نہ کرتے اور کبھی آگے نہیں بڑھ سکتے تھے میرے عزیزوں۔ جب تک انہوں نے تابعداری نہیں کی، مسیح کے ساتھ ضرور تھے لیکن مکمل طور پر اس کی تابعداری نہیں کر رہے تھے۔ اسی لیے تو پطرس کہتا ہے میں اس کو نہیں جانتا، میں اس کو نہیں جانتا، میں اس کو نہیں جانتا، اس لیے کہ وہ ابھی تک مکمل طور پر اس کی تابعداری میں نہیں تھا۔ مگر جب اس کی تابعداری میں آ گیا ہے تو میرے عزیزوں پھر اس نے منادی کرنا شروع کر دی، اپنی جان کی پرواہ نہیں کی، کسی بات کی پرواہ نہیں کی، اپنے آپ کو صلیب کے حوالے کرنے کے لیے تیار ہو گیا ہے۔ آج مجھے اور آپ کو بھی ہر پل تابع داری کرنے کی ضرورت ہے۔ ہاللیلویہ۔ جب ہم آگے دیکھتے ہیں، تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں تو میرے عزیزو یشوع کو دیکھیں۔ یشوع نے مکمل طور پر اپنے آپ کو بزرگ موسیٰ کے تابع اور بزرگ موسیٰ کو فالو کرتا تھا۔ آج جس دور کے اندر جا رہے ہیں، اس دور کے اندر میرے خیال سے خدمت کے میدان میں ہم دیکھتے ہیں تو خدمت کے میدان کے اندر بھی ہم اپنے سے جو بڑھ کر جو سینئر ہے اس کو فالو نہیں کرتے، اپنی مرضی کے مطابق ہم کچھ نہ کچھ کرتے ہیں۔ اور جب ہم اپنی مرضی سے کرتے ہیں، خدا کی مرضی سے نہیں کرتے، اپنے سینئر کی مرضی سے نہیں کرتے، تو میرے خیال سے ہمیں نقصان کا باعث ہوتا ہے، پھر وہ گناہ کی دیوار کبھی بھی گر نہیں سکتی۔ اس لیے ہر پل ہمیں خدا کی تابعداری وفاداری میں رہنا چاہیے، کیونکہ خدا جو ہے وہ 7 کا عدد جو ہے وہ خدا کو پیش کر رہا ہے۔ خدا کی وفاداری میں ہی ہمیں سرفرازی ہے۔ خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہنا ہے تو خدا وقت پر ہمیں سر بلند کرتا جاتا ہے۔ اس کے شاگرد، اس کی کلیسیا جو ہے وہ اس کی آج کے دور کے اندر میں آپ کو بتاتا چلوں، جہاں پر کشتی ہے، جہاں پر اس کا نقشہ ہے، جہاں پر بزرگ نوح نے اس کشتی کے اندر جتنے بھی لوگ موجود ہیں وہ تابعداری کے وسیلہ سے اس کشتی کے اندر موجود ہیں، اور جو تابعداری کر رہے ہیں وہ جانور، جہاں پر نرسنگا پھونکا گیا ہے، وہ جانور جن کو حکم ہو گیا تھا، وہ جانور اس کشتی کے اندر آ چکے تھے، خدا کی تابعداری کو مان چکے تھے، اور جب خدا کی تابعداری کو مان چکے تھے تو خدا نے ان کو اس کشتی میں سے اوپر لے گیا۔ آج مجھے اور آپ کو بھی کشتی کے اس نقشے میں جانا ہے، اس کشتی کے اندر جانا ہے، یسوع مسیح کی دلہن کے اندر جانا ہے۔ اور جب ہم مسیحا کی دلہن کی مسیح میں شامل ہو جائیں گے، مسیح کی دلہن میں شامل ہو جائیں گے، تو جس طرح کشتی اوپر گئی ہے اس طرح دلہن بھی اوپر جائے گی، کیونکہ کلام خدا سکھاتا ہے کہ 2 عورتیں چکی پیستی ہوں گی، ایک لی لی جائے گی، دوسری چھوڑ دی جائے گی، کلیسیا اٹھائی جائے گی۔ اس لیے جس طرح کشتی اٹھائے گی، اگر کشتی کے اندر کے لوگ تابعداری کر رہے تھے، کلیسیا کو بھی تابعداری کرنے کی ضرورت ہے۔ خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو خدا بے شمار برکت دے، اور خدا آپ کو تابعداری کرنے کا فضل دے۔ آئیں اپنی آنکھوں کو بند کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں۔ قادر مطلق خدا باپ آسمانی، مسیح یسوع کے بزرگ نام میں ہم آپ کی پاک حضوری میں ہیں اور آپ کے نام کو جلال دیتے ہیں۔ جتنے لوگ اے خدا تیرے خوبصورت کلام کو سن رہے ہیں، ان سب کی زندگیوں پر تیرے کلام کی قدرت کے وسیلہ سے اے خدا تیرے لوگ بلسوں برکت پائیں، اور خدا تیرے لوگ تابعداری میں آئیں، اس تیری دلہن میں شامل ہو جائیں۔
جس طرح کشتی آسمان کی طرف بڑھی، اسی طرح تیری دلہن میں شامل ہو کر بھی تیرے لوگ بڑھتے جائیں خدا۔ آج کا پیغام تیرے لوگوں کے لیے باعث سے برکت کا سبب ہو، اور تیرے لوگوں کی زندگیوں کے اندر دشمن ابلیس کے تمام تر منصوبے خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے نیست ہو جائے، بسم ہو جائے۔ اپنی بڑی قدرت کو جاری کر۔ گواہی اس چینل کے لیے خدا میں تیری برکت کو مانگتا ہوں خدا۔ پاسٹر سرفراز صاحب کے لیے خدا تیری برکت کو مانگتے ہیں، جنہوں نے گواہی چینل پر ہے خدا تیرے خادم کی خدمت کا موقع دیا خدا، انجیل کی منادی کرنے کا اے خدا موقع دیا۔ تیرے بندہ کے لیے، اس چینل کے لیے میں برکت اور سلامتی کی دعا کرتا ہوں خدا۔ اور جتنے لوگ آج اے خدا اس گواہی چینل کو دیکھ رہے ہیں، ہر روز دیکھتے ہیں خدا، ان لوگوں کے لیے زندگی، برکت اور سلامتی کی دعا کرتے ہیں خدا۔ جب جب اے خدا تیرے لوگ اے خدا تیرے کلام کو سنیں تو برکت پائیں اے خدا، گرانے زندگیاں خدا کثرت کی برکت پائیں، کسی چیز کی کمی نہ، تمام ضرورتیں پوری کر۔ یسوع مسیح کے عظیم نام میں مانگتے ہیں، آمین۔